अगले दिनों वो बापा जानी की एक वीडियो, उसके ऊपर उनके जो सैकड़ों हजारों मुरीदीन सुभान अल्लाह पढ़ रहे हैं। वो कह रहे हैं जी हमारे एक मुफ्ती थे दावत इस्लामी के, तो वो फौत हो गए। उनकी कब्र के ऊपर एक मदनी काफिला हाजिरी के लिए गया, तो कहते हैं अंदर से किरात की आवाज सुनाई दे रही थी और जोर की नमाज थी। मुफ्ती दावत इस्लामी की बारगाह में, तो उन्होंने वो बताया कि हम इस वक्त मुफ्ती दावत इस्लामी कुद्दस सिर्रुस सामी के मज़ार पर हाजिर हैं, और हम दोनों ने, वो दोस्त हैं, हम दोनों ने बिल्कुल होशो हवास में अपने कानों से सुना कि अंदर में बाजमात नमाज पढ़ी जा रही है, अंदर में नमाज पढ़ी जा रही है। बाकायदा किरात सुनाई गई हमको, जोहर का वक्त हो, बाकायदा वो किरात सुनाई दी गई, जोहर का वक्त हो, बाकायदा वो किरात सुनाई दी गई, जोहर का वक्त हो, बाकायदा वो किरात सुनाई दी गई, और सलाम फेरने के बाद अल्लाहुम्मा अंतस सलामों की दुआ भी हमने सुनी। अंदाजा करो, और नीचे लोग सुभान अल्लाह पढ़ रहे हैं। इससे आप अंदाजा लगाएं कि इनके ऑडियंस कितना अपना दिमाग इस्तेमाल करते हैं। जोर की नमाज में तो किरात ऊंची होती नहीं है, कहानी है, कोई आवाज नहीं सी आ रही कब्र के अंदर से या बाहर से। ऐसे नहीं होता मेरे भाई। सहाबा इकराम का स्टेटस मैं आपको बताऊं, कब्र तो बहुत दूर की चीज है। सही बुखारी में हदीस है, नबी इस्लाम का एक गुलाम था मिदअम, जो आप इस्लाम की सवारी का कजावा कसा करता था। खैबर के मौका पर एक नामालूम तीर उसे लगा, वो शहीद हो गया। सहाबा इकराम ने कहा कि तुम्हें शहादत मुबारक हो, नबी इस्लाम की खिदमत भी और मौत भी आपकी मौजूदगी में आई है। बिल्कुल ठीक रिजल्ट निकाला। लेकिन नबी इस्लाम ने पता क्या फरमाया? आपने फरमाया तुम इसे शहादत मुबारक कह रहे हो, हालांकि मैंने देखा है कि इसने माले गनीमत की एक चादर चोरी की थी, जो अल्लाह ताला ने आग की बना के इसके ऊपर डाल दी है। सहाबा इकराम को तो सामने मैयत के ऊपर कोई चादर नजर नहीं आई। इनके बुजुर्गों को नजर आता है कब्र के अंदर कौन नमाज पढ़ रहा है, कूड़ मारे और नमाज जोर की, और कह रहे कि रात की आवाज बाहर सुनाई दे रही थी। जोर में तो आहिस्ता आवाज से होती है। कोई झूठ करना था तो मगरिब इशा का जिक्र करते हैं, लेकिन वो चोर अपनी लंगोटी छोड़ जाता है ना, और हम तो तैयार बैठे हैं पकड़ने के लिए। छोड़ ही ना हो तब भी हम पकड़ लेते हैं, जब कोई इतनी छोड़ के जाए तो वैसे पकड़ी जाएगी। तो सहाबा इकराम अपने घरों की तरफ दौड़े। अगर किसी ने गलती से भी कोई एक रस्सी का टुकड़ा भी उठाया था ना, ये समझ के कि इसकी क्या वर्थ है, ला के मालिक नीमत में जमा करवाया कि इसकी वजह से हमारी पकड़ ना हो जाए। फिर बुखारी मुस्लिम में हदीस मौजूद है कि नबी इस्लाम दो कब्रों के पास से गुजरे तो रुक गए। सहाबा इकराम ने कहा रसूल आप क्यों रुके हैं? फरमाया दो कब्र वालों को अजाब हो रहा है। सहाबा इकराम को तो नहीं कब्र का अजाब नजर आया, इनके बुजुर्गों को कशफुल कुबूर होता है जी, आखिरत का बता दे, छड़ दो आखिरत का 10 दिन देना। ये देख के ना, देख के मेरी मैकेनिकल इंजीनियरिंग का एक फार्मूला नहीं पढ़ सकते, समझाना तो दूर की बात है, जब तक इन्होंने सीखा ना हो कहानियां। और देखिए बापा जानी जो है ना, ये कई बार दर्स देते हुए ना ऐनक लगाई होती है इन्होंने, और जो लोगों के दिलों के हाल जानते हैं वो सामने पैड से पढ़ने के लिए उनको ऐनक लगानी पड़ती है। और जूम कर लिया करो इंज करके, कम से कम इंजीनियर साहब के फतवे तो बात जाओ। ऐनक के बगैर जो सामने लिखा हुआ उर्दू ना पढ़ सके, वो दिल के हाल जानेगा। कहानियां बंद करो, झूठ अपनी तरफ से चीजें बना बना के मार्केट में फेंकते हैं, और लोगों को जो है ना वो अपने बुजुर्गों का फिर असीर किया हुआ है कि जी हमारे बुजुर्ग तो ये कर लेते थे, तो वो कर लेते थे, तो ये कर लेते थे। तो नबी इस्लाम ने कहा इन दो कब्र वालों को अजाब हो रहा है, इनमें से एक चुगली खाता था, दूसरा पेशाब के छींटों से नहीं बचता था। आपने फिर एक दरख्त की टहनी तोड़ के उसके दो हिस्से किए, इस पर लगाए, और फरमाया जब तक ये हरी रहेंगी इनके अजाब में तखफीफ होगी, नबी इस्लाम की दुआ की बरकत से। फिर मुस्लिम शरीफ में हदीस है, नबी इस्लाम ने फरमाया कि मैंने इरादा किया कि मैं अल्लाह से दुआ करूं कि तुम्हें अजाब कब्र सुनवा दे, देख तो कोई सकता ही नहीं, लेकिन फिर मैं अपने इस इरादे से पीछे हट गया। मुझे खदशा हुआ कि तुम अगर अजाब कब्र सुन लो तो अपने मुर्दों को दफनाना ही छोड़ दोगे, इतना खौफ खा जाओगे। सहाबा इकराम को तो अजाब कब्र देखना तो दूर की बात, नबी इस्लाम कहते हैं तुम्हें तो सुनवाया भी नहीं जाएगा, और ये लोग अपने बुजुर्गों के बारे में क्लेम करते हैं। सब कहानियां बनाई हुई, झूठ है। झूठ बोलो और बोलो, बोलते जाओ, ਅਸੀਂ ਲਵੇਟਦੇ ਜਾਵਾਂਗੇ ਤੁਹਾਡੀ एंड ਜਿਹੜੀ ने गुच्छी उन्होंने आगे ला देंगे, कुरान और सुन्नत के दलाइल सामने रख के। कहानियां बनाई हुई है, झूठ पे झूठ बोलते जाते हैं। तो ये वो तालीमात मैं आपको बता रहा हूं मोटी मोटी जो इनके क्लेम है। और जी बुजुर्ग थे तो वो उनका एक मुरीद था, उसकी बीवी हाफिज़ कुरान थी, वो बेचारा कोहरा था, वो परेशान हो गया। बीवी ने कहा मेरे नड़े ना लगे जो तक तू भी हाफिज ना बने, हाँ तो टाइम क़यामत तक की। वो जनाब परेशान होकर पीर साहब के पास पहुंचा। पीर साहब ने कहा जी कि जी सुबह, और ये वो वाक़यात जो उन्होंने किताबों में लिखे हुए हैं, बयान करते हैं, ये वो है जो तब्दील नहीं हुई, ये वो चीज़ें हैं।
کہتے ہیں جی وہ پیر صاحب نے صبح کے وقت جب سلام پھیرا فجر کی نماز میں، دائیں طرف جتنے تھے حافظ قرآن بن گئے، بائیں طرف جتنے تھے ناظرہ بن گئے، اور لوگ کہتے ہیں سبحان اللہ۔ اس طرح کوئی حافظ قرآن بنتا ہوتا تو صحابہ صوفہ کا جو چبوترا ہے 155 صحابہ کا، ان میں سے جو احادیث روایت کرنے والے صحابہ ہیں وہ تو چند ایک ہیں، حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، اور ان کے لیے بھی خاص دعا تھی، بخاری مسلم میں آئی، تو وہ حدیثیں نہیں بھولتے تھے۔ وہ کہتے ہیں میں بھول جاتا تھا، پھر حضور نے میرے لیے دعا کی، میں پھر جو بھی نبی علیہ السلام سے سنتا تھا یاد کرتا تھا۔ لیکن انہوں نے بھی یہ نہیں ہوا کہ نبی علیہ السلام نے کوئی دائیں طرف سلام پھیرا تو ان کو ساری حدیثیں یاد ہو گئی ہیں، محنت سے یاد کی ہیں بعد میں بھی۔ یہ میں آپ کو فرق بتا رہا ہوں، ورنہ یہ اتنے لوگوں کی نبی علیہ السلام تعلیم کا اہتمام کیوں کرتے تھے؟ حتیٰ کہ مسند احمد میں آیا کہ غزوہ بدر کے جو قیدی تھے کافر، وہ چھوڑنے کے لیے یہ ان کے لیے فدیہ مقرر کیا گیا، جن کے پاس پیسے نہیں تھے، کہ تم لوگ مسلمانوں کو لکھنا پڑھنا سکھا دو۔ نبی علیہ السلام نے تو نہیں کہا کہ جس نے لکھنا پڑھنا سیکھنا ہے میرے پیچھے نماز نیت کرے، دائیں طرف سلام پھیروں گا سارے حافظ ہو جائیں گے، بائیں طرف سارے ناظرہ ہو جائیں گے۔ اس کا مطلب ہے کہ جو کچھ تم اپنے بزرگوں کے بارے میں کلیم کر رہے ہو نا، واقعات، وہ سب کے سب خود فراڈ کے اوپر مبنی ہے۔ ہم جو تم لوگ صحیح بیان کرتے ہو نا، وہ بھی صحیح ماننے کے لیے تیار نہیں۔ جی شیخ عبد القادر جیلانی نے فرمایا کہ میرے سلسلے میں جو بھی داخل ہو گیا تو اللہ تعالیٰ نے مجھ سے گارنٹی مجھے دی ہے۔ اندازہ کریں، غیر پیغمبر جو 500 سال بعد آیا اس کے بارے میں کلیم کر رہے ہیں، اللہ نے اسے گارنٹی دے دی ہے۔ رسول اللہ کے بعد جو کہہ رہے ہیں مجھے اللہ نے گارنٹی دی ہے، تو سمجھ لو کہ اے مسلمہ کذاب کا چھوٹا بھرا ہے، خواہ غلام القادیانی دجال ہے یا کوئی اور ہے۔ ہم نہیں کہتے کہ عبد القادر جیلانی نے یہ کہا ہوگا، لیکن ان کی ضد ہے۔ ہم کہتے ہیں اگر ضد ہے تو لو سامو، پھر فتویٰ لو ساڑھے کو۔ تمام اولیاء کی گردن پہ میرا پاؤں، توبہ توبہ۔ کیا کبھی ابو بکر، عمر، عثمان و علی نے یہ دعویٰ کیا کہ تمام صحابہ کی گردن پہ ہمارا پاؤں ہے؟ اور یہ آگے سبحان اللہ پڑھ رہے ہوتے ہیں۔ عقل کا ماتم کرے جی، میرا مرید جو ہے وہ مشرق میں ہو اور میں مغرب میں، اور اس کا ستر کھل جائے تو میں پہنچ جاؤں گا۔ میں کہا بڑو سچے قادری، نیچے پجامہ یا کوئی انڈر ویئر پہن کے تو پبلکلی آپ لوگ اپنی تہمت کھول کے بتائیں، اور شیخ عبد القادر جیلانی آ کے آپ کی تہمت باندھ دے۔ وہ کہتے ہیں نہیں، اس طرح تو بزرگوں کو چیک تو نہیں کرنا چاہیے نا، یہ تو ویسے انہوں نے فرمایا تھا۔ اور پریکٹیکلی ایک ہوا ہے انڈیا میں، ایک مولوی ان کا قادری تقریر کر رہا تھا، بڑا اچھل کود رہا تھا، اس کی شلوار اتر گئی۔ وہ آپ نے ویڈیو دیکھی ہوئی ہے نا؟ یہاں کے فارغین تبلیغ اس طرح کریں گے، سارے بڑے علم پڑھنے والے مکتب میں شامل ہو کے چل دیں گے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت۔ اور کوئی نہیں شیخ عبد القادر جیلانی اس کی شلوار اوپر کرنے کے لیے آئے۔ سارے مریدوں کو جنت میں ساتھ لے جاؤں گا۔ اللہ کے بندو، تم نے قرآن و حدیث پڑھا ہی نہیں ہوا۔ سورہ الشعراء میں جب وہ آیت نازل ہوئی کہ اپنے قریبی رشتہ داروں کو ڈر سنائیے، تو بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث موجود ہے۔ نبی علیہ السلام نے اپنے چچا عباس کو مخاطب کیا، اے نبی کے چچا عباس، میرے مال سے جو لینا ہے لے لے، اگر اللہ کے حضور پکڑا گیا تو میں تیرے کچھ کام نہیں آؤں گا۔ اے نبی کی پھوپھی صفیہ، میرے مال سے جو کچھ لینا ہے لے لے، اگر اللہ کے حضور تو پکڑی گئی تو میں تیرے کچھ کام نہیں آؤں گا۔ اے نبی کی بیٹی فاطمہ، میرے مال سے جو تو نے لینا ہے وہ لے لے، اگر اللہ کے حضور تو پکڑی گئی تو میں تیرے کچھ کام نہیں آؤں گا۔ اندازہ کریں۔ اور ادھر یہ لوگ کہتے ہیں جی ہم اپنے مریدوں کو بھی ساتھ لے کے جائیں گے جنت میں، اس وقت تک جنت میں داخل ہی نہیں ہوں گے۔ اللہ سے ڈر جاؤ۔ یہ تکبرانہ جملے کہ اولیاء کی گردن پہ میرا پاؤں ہے۔ اچھا پھر یہ بھی یہ پورا قصیدہ ان کی طرف قصیدہ غوثیہ منسوب کیا ہوا ہے، اور وہ پیر میر علی شاہ صاحب کے دربار کے اوپر جمعے کے دن مصطفیٰ جان رحمت پہ لاکھوں سلام تو کبھی کبھار ہی پڑھا جاتا ہے، قصیدہ غوثیہ بل وہاں پہ پڑھا جاتا ہے۔ یہ قیامت تک سورج جو طلوع ہوگا وہ مجھے میری اجازت سے طلوع ہوگا، مجھے بتائے گا کہ کیا کچھ ہونا ہے، پتہ نہیں کیا کچھ کہانیاں لکھی ہیں، مطلب وہ جو کوئی صحابی بھی نہیں سوچ سکتا اپنے بارے میں۔ تو یہ ساری کی ساری باتیں کرنے کے بعد پھر میں بولوں کہ نہ بولوں کہ میرے نبی صاحب ہے ہی کوئی نہیں، بابے تے شے ہی کوئی نہیں، کیونکہ